अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम आयत नंबर 74 से शुरू कर रहे हैं, जो पिछली आयत से ही जुड़ी हुई है। आपको पता है कि पिछली तमाम आयत में हमने बनी इसराइल के बारे में बहुत कुछ सीखा और समझा है, और उनकी ज़िंदगी से या उनकी तारीख से असर भी लिया है। पीछे दो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के अहम वाक़यात हमसे शेयर किए थे, हमें बताए थे, ताकि हम उससे असबाक हासिल कर सकें। उनमें एक सब्त का वाक़या था, हफ्ता के दिन का, और दूसरा गाय के मुतालिक था। जब गाय का इतना बड़ा वाक़या उनके सामने पेश आया, जब उनके सामने हो गया, यानी अल्लाह ताला ने मुर्दा से ज़िंदा को उठाया उनके आँखों के सामने, तो फिर इस वाक़े के बाद क्या हुआ, फिर क़सत क़ुलूबुकुम, उनके दिल सख्त हो गए। सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम, फिर उनके दिल सख्त हो गए, मिन बादि ज़ालिक, इस वाक़े के बाद। फ़हिय कल हिजारती, पत्थरों की तरह, औ अशद्दु क़स्वा, या सख्ती में उनसे भी ज़्यादा सख्त, औ अशद्दु क़स्वा, या उनसे भी ज़्यादा सख्त हो गए। यानी कि पत्थर, आपको पता है कि जो हिजारा है पत्थर, इसका जिक्र यहाँ पर पहली बार नहीं हुआ। हमने पहले भी सूरह बकरा में पढ़ा है कि अल्लाह ताला ने जो जहन्नुम है वो काफरीन और पत्थरों के लिए तैयार की है। और ये भी हमने पढ़ा है कि किस तरह एक पत्थर से, एक चट्टान से अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए 12 चश्मे निकाले थे पानी के। और हमें ये भी पता है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा था कि मैं आपको देखना चाहता हूँ, तो किस तरह अल्लाह ताला ने तजल्ली एक पहाड़ पर रखी अपनी, और वो पहाड़ रेजा रेजा हो गया। तो पहाड़ों को बनी इसराइल खूब अच्छी तरह से देख चुके थे, समझ चुके थे, और उनसे उन्होंने पानी निकलता भी देखा था, उनको उन्होंने फटना भी देखा था। तो अल्लाह ताला यहाँ पर बनी इसराइल की मिसाल कल हिजारा, यानी कि पत्थरों की तरह दे रहे हैं, कि उनके दिल इस वाक़े के बाद, यानी हीलेबाजी करने के बाद, सवालात करने के बाद, अल्लाह की शरीयत को हल्के में लेने के बाद, अल्लाह ताला के अहकामात को ना मानने के बाद, इतना बड़ा मौज़ा अपनी आँखों से देख लेने के बाद, उनके दिल सख्त हो गए, यानी उनके दिलों पर कोई असर ना हुआ। बल्कि अल्लाह ताला मज़ीद कह रहे हैं, औ अशद्दु क़स्वा, या उन पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त। क्योंकि अभी हम 3 किस्में पढ़ेंगे पत्थरों की, और बनी इसराइल के दिल उन तीनों किस्मों में नहीं आते। वैसे ये भी समझ लें, बनी इसराइल की अक्सरियत ऐसी थी, इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पर अक्सरियत के हिसाब से सबका जिक्र किया कि सब ऐसे थे। वरना उनमें कुछ ईमान वाले भी थे, कुछ मोमिन भी थे, लेकिन उनकी अक्सरियत ऐसे टेढ़ी थी। तो उनके दिल हर वाक़े के बाद, हर दिन के बाद और सख्त से सख्त हो गई, क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला का खौफ अपने दिल से निकाल दिया था, अपनी मनमानी शुरू कर ली थी। अब अल्लाह ताला हमें 3 किस्म के पत्थरों के मिसाल दे रहे हैं, और उनसे मुराद इंसान है। देखिए, हमें पता है हमारे इर्द गिर्द बहुत से किस्मों के इंसान रहते हैं, सही है। जैसे मसलन आपको पता है आपके बहुत से दोस्त होंगे, उनमें से कोई इंट्रोवर्ट होगा, कोई एक्सट्रोवर्ट होगा, यानी कि किसी को तन्हाई में बैठकर घंटों सोचना, पढ़ना और गौर व फिक्र करना पसंद होगा, तो किसी को खुले में घूमना, पार्टी शार्टीज करना, खाना पीना और वहाँ जाना पसंद होगा। तो ये अल्लाह ताला ने हर किसी की ना अपनी एक नेचर, एक अपनी फितरत रखी है। ये बात ये नहीं रही कि कौन किससे बेहतर है, बेहतरी की कोई बात नहीं है, यहाँ पर डिफरेंस की बात है कि कौन किससे कितना मुख्तलिफ है, और अल्लाह ताला ने हमें ऐसे मुख्तलिफ बनाया है। तो बिल्कुल इसी तरह हमारे जो दिल की कैफियत होती है वो भी मुख्तलिफ है, और उस दिल की कैफियत को अल्लाह ताला ने पत्थरों से वाज़ेह किया है। उसमें पहली मिसाल को नोट कर लें, व इन्न मिनल हिजारती, और यकीनन पत्थरों में से कुछ ऐसे भी हैं, लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, जिससे नहरें बह निकलती हैं। ये पहली मिसाल है जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि पत्थरों में से कुछ ऐसे भी हैं जिससे नहरें बह निकलती हैं, जैसे कि बनी इसराइल का वो पत्थर, वो चट्टान जिससे 12 चश्मे बहे थे। यानी यूँ समझें कि ये एक पत्थर है, और इसके अंदर बहुत सारा पानी मौजूद है, ढेर सारा पानी मौजूद है, और वो थोड़ी से हल्के से झटके के बाद, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक लाठी लगाई तो अल्लाह के हुक्म से उसमें 12 चश्मे निकल आए, तो वो पानी निकल आता है। तो ऐसा ही हाल कुछ लोगों की दिलों का होता है। कुछ लोगों के दिल इतने ईमान से भरे हुए होते हैं कि थोड़ी सी जब उन्हें अल्लाह की वही, अल्लाह की किताब में से कोई बात बताई जाए,
थोड़ी सी बात उन्हें बताई जाए तो उनके दिलों से ऐसे ईमान निकल कर बाहर आता है और वो मोमिन हो जाते हैं। और हमारे पास इसकी सबसे बड़ी मिसाल है हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक के बारे में फरमाया है कि जब भी मैंने जिस जिस को इस्लाम की दावत दी तो हर किसी ने आगे से कुछ ना कुछ कहा या ऐसे उन्होंने चेहरा किया, सवाए अबू बकर के, कि उनके सामने से कोई झिझक महसूस नहीं हुई, उन्होंने फौरन बात मान ली। यानी उनके दिल उस पत्थर की तरह अंदर से ईमान से भरा हुआ था। असल में यहाँ पानी से मुराद ईमान है। जो अंधार है ना, पानी पानी नहीं बल्कि नहरें, बहुत ज़्यादा पानी, इससे मुराद दिलों का ईमान है। कि कुछ पत्थर जैसे ऐसे होते हैं ना कि उनमें पानी भरा होता है और वो फट निकलता है, तो ऐसे ही कई दिल ईमान से मुनव्वर होती हैं, ईमान से भरी हुई होती है, और जैसे ही उन पर अल्लाह ताला की तरफ से कोई भी बात आती है तो ईमान से वो उनका ईमान उन दिलों से बाहर निकल आता है। और दूसरी मिसाल है पत्थर की, व इन्ना मिन्हा, और कुछ उनमें से ऐसे भी हैं, लमा यशक्ककु फयखरुजु मिन्हुल मा, जो फट जाते हैं और उनसे पानी निकलता है। यहाँ पर नहरों की बात हो रही थी, लफ्ज़ को नोट कर लें, अनहार, यहाँ पर नहर की बात हुई, और यहाँ पर अलमा यानी कि पानी की बात हुई। ठीक है, पानी और नहरों में फ़र्क है। नहरों में बहुत ज़्यादा पानी होता है, और अलमा यानी कि कोई भी पानी। तो यहाँ पर यूँ समझें कि पत्थर के अंदर थोड़ा सा पानी था और फिर उससे वो थोड़ा सा जो पानी था वो बह निकल आया। इसी तरह, और ये आहिस्ता आहिस्ता होता है। इसी तरह कुछ दिल ऐसे होते हैं जो ईमान लाने में, अल्लाह पर तवक्कल करने में अभी मतलब जल्दी नहीं होती, उनके दिल जल्दी नहीं खुल जाते। और इसके लिए हमारे पास सबसे बड़ी मिसाल है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपको पता है कि हज़रत उमर इस्लाम आने के 6 साल बाद मुसलमान हुए थे। यानी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम की तबलीग कर रहे थे तब हज़रत उमर को सब पता था, लेकिन उनका दिल उसकी तरफ झुक नहीं रहा था और वो अपनी मशगूलियात में मसरूफ़ थे। बाद में आहिस्ता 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 उनके दिल में अल्लाह ताला ने ईमान को डाला था, और उनके दिल में जो पानी था, यानी कि जो ईमान था, वो बाहर निकल आया। और जब बाहर निकला तो आपको पता है कि उस ईमान ने कितने बड़े बड़े काम हज़रत उमर से करवाए थे। तो यानी कि कुछ दिल ऐसे होते हैं उन पत्थरों की माने जिनसे चश्मे फूट निकलते हैं, और कुछ दिल उन पत्थरों की माने होते हैं जिनसे जो फट जाते हैं और जिनसे पानी निकलता है। अब यहाँ पर तीसरी किस्म आ रही है, व इन्न मिनल हिजारत व इन्न मिनहा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, और उनमें कुछ ऐसे होते हैं जो अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं। यहाँ पर पानी या नहर का कोई जिक्र नहीं है, यानी उनके अंदर ईमान नहीं होता। कुछ दिल ऐसे होते हैं जिनके अंदर खौफ तो होता है, इस्लाम भी होता है, वो इस्लाम भी लाती हैं, उनके अंदर खौफ भी होता है, मगर उनके अंदर ईमान नहीं होता। और ईमान यकीन की कैफियत को कहा जाता है। यानी यूँ समझें जैसे एक शख्स शराब पी रहा और उसे मुकम्मल तौर पर पता भी है कि इसके पीने से नुकसानात हैं, इतने इतने नुकसानात हैं, फिर भी वो रोज़ पी रहा है, तो उसे पता तो है, ठीक है, लेकिन उस पर वो अमल नहीं कर रहा। लेकिन जैसे ही वो अपने अब्बू को देखेगा कि उसका अब्बू आ रहा है और उससे डरता है, उसके दिल में अपने अब्बू के लिए खौफ है, तो फ़ौरन उसको छोड़ देगा। हालांकि उससे पहले उसके टीचर ने रोका होगा, दोस्त ने रोका होगा, लेकिन वो नहीं रुका क्योंकि वो उनसे डरता नहीं था। तो खौफ हमें अमल तो करवाता है, लेकिन जो यानी ईमान ऐसा है कि आप हर वक्त बस बेहतरी की तरफ आएँ और हर वक्त वो आपसे बेहतर ही करवाए। तो ये जो दिल होते हैं ना, तीसरे किस्म के, यानी जो पत्थर होते हैं जो अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं, इनमें इस्लाम भी होता है, इनमें खौफ भी होता है, लेकिन इनमें ईमान अभी पैदा नहीं हुआ होता। तो ये यानी समझिए कि थर्ड लेवल के हैं, ये दूसरी लेवल और ये तीसरी। अब हमें ये नोट करना है कि हम किस लेवल पर खड़े हैं। क्या हमारे दिलों में ईमान भरा पड़ा है, या हमारे दिलों में इतना ईमान है कि आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही अल्लाह का कलाम हमारे दिल पर पड़ता है तो फिर वो दिल हमारे खुल जाते हैं, या फिर हमारे अंदर इस्लाम भी है, अल्लाह ताला का कुछ कुछ खौफ भी है, लेकिन फिर भी
उस हिसाब से उस कदर हम बेहतर नहीं है, तो हमने नोट करना है। ठीक है, तो ये बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ताला ने कहा है औ अशद कस्वा, यानी कि उनके दिल इन पत्थरों से भी, इन तीनों किस्मों के पत्थरों से भी कहीं ज़्यादा सख्त हो गए, यानी वो इन तीनों कैटेगरीज में नहीं आते थे। उनके दिल बिल्कुल ही यूँ समझें कि सिकुड़ गए और बंद हो गए और पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो गए। और अब अल्लाह ताला बात का रुख सहाबा की तरफ कर रहे हैं। ये बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ताला ने उनकी तारीख बता दी कि तुम्हारे आबा और अजदाद ऐसे थे, ऐसे थे, ऐसे थे, तुम्हें ये याद है, ये याद है, वो याद है, वो याद है, ऐसे भी किया था, वैसे भी किया था। यानी कि तुम जो अब मेरे नबी पर ईमान नहीं ला रहे, या तुम जो अब बेराह रवी अख्तियार कर रहे हो, तो तुम्हें याद होना चाहिए कि तुम्हारी पिछली तारीख में भी तुम्हारे जो आबा और अजदाद थे उसने यही हरकतें की थी। अब यहाँ पर अल्लाह ताला सीधा साहब इल्तिफात, इसे इल्तिफात कहा जाता है। ठीक है, यानी पहले बात एक से हो रही थी, उसके बाद फौरन बात का रुख बदल दिया। अब सहाबा से अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अफततमऊन अन युमिनु लकुम, क्या तुम, यहाँ पर तुमसे मुराद कौन है, सहाबा। ठीक है, क्या तुम इस बात की उम्मीद रखते हो कि ये तुम पर ईमान लाएंगे, वो तुम पर ईमान लाएंगे, यानी वो अब अल्लाह ताला से दूर हो गए। अब अल्लाह ताला का जो रुख है वो सहाबा की तरफ है कि क्या तुम ईमान रखते हो, उम्मीद रखते हो कि वो तुम पर ईमान रखेंगे। अच्छा, सहाबा को उम्मीद क्यों थी कि बनी इसराइल ईमान ले आएंगे, वो हमारे साथ हो जाएंगे, हमारी जमात को मजबूती देंगे, ये क्यों था, वो इस्लाम फैलाने में हमारी मदद करेंगे। वो इसलिए क्योंकि बनी इसराइल को अल्लाह ताला पर भी मुकम्मल यकीन था, उनके अंदर इस कदर शिर्क भी मौजूद नहीं था। हाँ, उनके आबा अजदाद ने एक बछड़े को माबूद बना लिया था, लेकिन बाद में उन्होंने तौबा भी कर ली थी। ठीक है, नाफरमानी के ऊपर नाफरमानियाँ थी मगर शिर्क नहीं था। तो उन्हें अल्लाह ताला का भी पूरा पता था, यौम आखिरत, आखिरत के दिन पर भी वो ईमान रखते थे। तमाम अम्बिया सवाए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वो रसूल मानते ही नहीं थे। उनके हिसाब से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़िना किए गए और ज़िना किए गए औलाद में से थे, नऊज़ुबिल्लाह। तो इसलिए उन्होंने हज़रत ईसा को रसूल नहीं माना, अपने कुछ मफादात की वजह से। इंशाल्लाह वो भी हम आगे समझेंगे। बाकी पहले तमाम रसूलों पर उनका ईमान था। ठीक है, हज़रत मूसा की तारीख वो जानते थे, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वो जानते थे। आज भी अगर आप तौरेत पढ़ेंगे तो तौरेत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही शुरू हो रही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वो अपने हिसाब से यहूदी मानते थे, या फिर अपने हिसाब से अपनी राह पर मानते थे। तो यानी कि उन्हें हर चीज़ थी, उनके पास आसमानी किताबों का इल्म था। तो जब उनके पास ये सब कुछ था, उन्होंने पहले तमाम अम्बिया पर सवाए हज़रत ईसा की ईमान लाया। तो आखिरी नबी को मानना उनके लिए कोई मुश्किल बात नहीं थी, जबकि उनकी किताब में आखिरी नबी का जिक्र भी आया हो। तो सहाबा को उम्मीद थी, उन्हें लगता था कि मुशरिकीन अरब ने हमारी बात नहीं मानी, क्योंकि उन्हें तो कुछ पता नहीं था। उन्हें तो इतना भी यकीन नहीं था कि जब हम मर कर मिट्टी हो जाएंगे और हमारी हड्डियां बोसीदा हो जाएंगी तो क्या हम ज़मीन से दोबारा उठाए जाएंगे। उन्हें दोबारा उठने का भी यकीन नहीं था, जबकि बनी इसराइल का मामला बिल्कुल बरअक्स था। लेकिन उसके बावजूद उनकी अक्सरियत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के कलाम को मानने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने शुरू में उन्हें जो दावती रुकू हमने पढ़ा था, दावत दी थी, उसके बाद उन्हें उनकी तारीख याद दिलाई। अब जब इतनी सारी बातें उनके सामने पढ़ी जा रही हैं, अल्लाह के रसूल उनके सामने मदीना में तमाम चीज़ें पढ़ रहे हैं, आज के दौर में भी उनके सामने ये तमाम चीज़ें पढ़ी जा रही हैं, लेकिन फिर भी आप देखते हैं कि यहूदी कितने ढीठ हैं, उनके दिल कितने सख्त हैं। आज भी जो यहूद बनी इसराइल पर इस कदर जुल्म कर रहे हैं, उनके अंदर रहम नाम की कोई चीज़ नहीं बची, उनके दिल पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो गए। तो क्या तुम्हें उम्मीद है कि अब ईमान लाएंगे? यानी कि नहीं, इनके दिल जैसे इनके आबा अजदाद के दिल सख्त हो गए थे नाफरमानी करके, इनकी ये नस्लें भी बिल्कुल उसी पर गई हैं। अफततमाऊन, क्या तुम उम्मीद रखते हो अन युमिनु लकुम, कि ये तुम पर ईमान लाएंगे। जबकि अल्लाह ताला आगे उनकी असलियत और ज़्यादा वाज़ेह करे हैं, वक़द कान फ़रीक़ुम मिनहुम, जबकि एक फ़रीक था उनमें से, सब नहीं। ठीक है, यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, फ़रीक, और फ़रीक से मुराद आपको पता है एक गिरोह होता है। तो उनमें से एक गिरोह था, मिनहुम उनमें से, यस्माऊन जो सुनता था, कलाम अल्लाही अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कलाम सुनता था, उससे बैठता था, और उसके सामने बैठता था, सुनता था। सुम्मा युहर्रिफूनहु,
پھر وہ اللہ کے کلام میں تحریف کر دیتا تھا، یعنی اسے اپنے مطلب کے حساب سے تبدیل کر دیتا تھا، حلال کو حرام، حرام کو حلال کر دیتا تھا، جو احکام آسان لگتے تھے اس پر چل پڑتا تھا، جو مشکل لگتے تھے اس کو مٹا دیتا تھا یا اس کی جگہ آسان کر دیتا تھا، یعنی تحریف کے بعد وہ کلام سمجھ سننے کے بعد وہ کلام میں تحریف کرتا تھا، من بعد ما عقلوہ، عقل رکھنے کے بعد بھی، سمجھ لینے کے بعد بھی، یعنی انہیں سمجھ میں بھی آتا تھا۔ عقل کہا جاتا ہے کسی چیز کے ساتھ مضبوط باندھ لینا، جیسے کہ جب عورتیں اپنے بالوں کو ٹائٹ باندھتی ہیں پونی وغیرہ سے، تو اس کو عقلت کہا جاتا ہے کہ عقلت امراتو، عورت نے باندھ لی اور اپنے بال، ٹھیک ہے، تو عورت نے اپنے بال باندھ لی، اس کے لیے عقل لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو باندھنا، کسی چیز سے جڑ جانا، یعنی اس کو وہ سمجھتے تھے، اس کے قریب قریب ہوتے تھے، ان کا فہم کام کرتا تھا۔ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جانتے بھی تھے، جانتے بوجھتے وہ اللہ کے کلام میں سن لینے کے بعد تحریف کرتے تھے۔ جب وہ اپنی تاریخ میں اتنے بڑے بڑے کام کر چکے ہیں اور آج بھی وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تحریف کرتے ہیں، انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے قصے کو اپنے حساب سے بدل دیا، اور جیسا بس کچھ بھی سمجھ میں آیا تو اس حساب سے لکھ لیا۔ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بہت سے الزامات لگائے تھے، اسی طرح حضرت اپنے کلام میں جو ان کی تاریخ تھی اس کو، ان پوائنٹس کو نکال دیا جو پوائنٹس ان کے لیے شرمناک تھی ان کی تاریخ کے حوالے سے، جیسے ہم پیچھے کچھ پڑھ آئے ہیں۔ تو وہ سمجھ لینے کے بعد، عقل رکھنے کے بعد اس کلام کو بدل دیتے تھے، اپنے کلام کے ساتھ جب یہ حال کرتے تھے تو کیا تمہیں امید ہے کہ یہ تم پر ایمان لائیں گے؟ یعنی کہ اب یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اب بات کا رخ بہت سخت کرتے جا رہے ہیں، آپ نوٹ کریں، ٹھیک ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَإِذَا، اور جب لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، یہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قَالُوا آمَنَّا، تو کہتے ہیں ہم بھی مومن ہیں، ہم بھی ایمان لائے، یعنی کہ ہم بھی تم جیسے ہیں، تم خود کو اپنا کوئی خاص مت سمجھو، ہم بھی اللہ تعالیٰ کے پیارے ہیں، ہم بھی مومن ہیں، ہمیں بھی انبیاء پر یقین ہے، ہمیں بھی آخرت پر یقین ہے، ہمیں بھی اللہ پر یقین ہے، ہمیں بھی کتابوں پر یقین ہے، یعنی کہ ہم بھی مومن ہیں۔ اور پھر اس آیت کو سمجھنے کے لیے نا آپ کو بنی اسرائیل کی تھوڑی چالاکی سمجھنی پڑے گی۔ بنی اسرائیل میں کیا تھا؟ ایک تھے ان کے علماء جو توریت کو باقاعدہ سے پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے، تحریف کرتے تھے، اپنے مقصد کی باتیں بتاتے تھے، اور ایک تھے ان کے عام لوگ۔ عام لوگوں سے مراد جن کو کتاب کا کوئی علم نہیں تھا، یا شاید علماء انہیں کتاب تک پہنچنے ہی نہیں دیتے تھے، کیونکہ اگر عام لوگ کتاب تک پہنچ گئے تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کی اصلیت سامنے آ جائے گی، ان کا اصل انہیں پتہ چل جائے گا، تو اس لیے وہ زیادہ تر فتوے یا جو پوچھنا کا ہوتا تھا وہ اپنے علماء سے پوچھتے تھے۔ جیسے کہ آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ آئے تو تمام یہود کے اندر یہ سوال آیا ہوگا کہ کیا یہ صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، آخری رسول یہی ہے، کچھ پوائنٹس، کچھ نوٹس، کچھ نکات، کچھ ہم نے دیکھنا ہے اس کے حوالے سے، تو وہ اپنے علماء سے پوچھتے ہوں گے۔ اب علماء نے آخری رسول کو خود ماننے سے انکار کر دیا اپنی حسد کی بنا پر، تو وہ عام لوگوں کو کس سے کہتے کہ تم اس پر ایمان لاؤ، جب وہ خود ایمان نہیں لاتے تھے؟ تو اس لیے ان کے جو عام لوگ تھے وہ خاص پر علماء پر ڈپینڈ تھے، تو وہ ان میں بھی باقاعدہ سے درس و تدریس ہوتا تھا، باتیں پڑھی جاتی تھیں، ان کا کلام ان کے سامنے سنایا جاتا تھا۔ تو جب وہ اس کلام کو سنتے تھے، سمجھتے تھے، بات ان کے اندر آ جاتی تھی، اور کبھی کبھی وہ مسلمانوں کے ساتھ بیٹھتے تھے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ایک ہی اگر شہر میں رہیں، مدینہ میں رہتے تھے سب، تو آپس میں میل جول تو ہو جاتا ہے۔ تو جب وہ عام لوگ اس مسلمانوں سے آ کر ملتے تھے تو باتوں باتوں میں وہ انہیں کہتے تھے کہ ہم بھی مومن ہیں، یہ جو بات تم اپنے قرآن سے بتا رہے ہو نا، یہ تو ہمارے علماء بھی ہمیں بتاتے ہیں، یہ تو بالکل ویسے ہی ہے جیسے ہمارے علماء نے ہم سے بات کی تھی، یا جیسے ہماری کتاب میں ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ باتوں باتوں میں وہ باتیں بھی کبھی کبھار بیان کر جاتے تھے جو ان کے علماء چھپاتے تھے، جو ان کو کچھ کچھ پتہ ہوتا تھا، ٹھیک ہے، یا پھر یہ یقین دلانے کے لیے کہ ہاں ہم بھی سیم ایک جیسے ہیں، تو باتوں باتوں میں ان کے منہ سے ایسی باتیں نکل جاتی تھی جو ان کے علماء نہیں چاہتے تھے کہ مسلمانوں تک پہنچے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جب وہ وہاں پر بیٹھتے تھے تو کہتے تھے کہ ہم ایمان لائے۔ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، اور جب وہ ایک دوسرے کے سے الگ ہوتے تھے، اور جب وہ ایک دوسرے سے تنہائی میں ملتے تھے، الگ ہوتے تھے،
قالو تو کہتے تھے، اب یہ جو بات ہو رہی ہے یہ مسلمان اور یہود دونوں آپس میں مل کر کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی ایمان لائے، وہ مومنوں کو کہتے تھے ہم بھی ایمان لائے۔ اب یہ جو ہے یہ بات صرف یہود کے بیچ میں ہو رہی ہے۔ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، اور جب وہ ایک دوسرے سے اکیلے میں تنہائی میں ملتے تھے، قالو تو کہتے تھے اتحدثونہم، کیا تم ان کے سامنے بیان کرتے ہو، واضح کرتے ہو، رکھتے ہو، ما فتح اللہ علیکم، جو اللہ نے تم پر کھول دیا ہے، تم ان کے سامنے وہ باتیں رکھتے ہو جو اللہ نے تمہارے لیے کھول دی ہیں، لیحاجوکم بہ عند ربکم، تاکہ وہ تمہارے لیے تمہارے رب کے پاس حجت قائم کریں، دلیل پیش کریں، ثبوت دیں۔ یعنی کہ وہ اتنے بدعقل تھے کہ وہ کہتے تھے اگر ہم نے کوئی بات صحابہ سے کہہ لی، کوئی ایسی بات جس کو ہم مان نہیں رہے لیکن ہماری کتاب میں لکھی ہے، جو اللہ نے ہمارے لیے واضح تو کر لیے، مثلا آخری نبی کا آنا اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے واضح کر لیا تھا، بہت خوب اچھی طرح واضح کر لیا تھا، اور پھر وہ باتوں باتوں میں کہتے تھے کہ ہاں ہماری کتاب میں یہ ہے، تو پھر جب وہ اکیلے میں ملتے تھے تو ایک دوسرے سے اس حساب سے باتیں کرتے تھے، آج مسلمانوں کے بیچ میں کیا بات ہوئی، اور جب کوئی ایسی کوئی بات کر لیتا تھا جو وہ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو پتہ چلے کہ ہمیں پتہ ہے، تو پھر وہ ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ اگر مسلمانوں کو پتہ چل گیا کہ ہم یہ فلاں فلاں بات اپنے کتاب سے چھپاتے ہیں تو وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر ہمارے خلاف اس بات کو ثبوت کے طور پر پیش کریں گے۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون، کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ چھپے اور ظاہر سب کو جانتا ہے؟ یعنی تمہیں اتنی عقل نہیں ہے کہ اگر تم صحابہ تک وہ بات پہنچاؤ یا نہ پہنچاؤ، تمہارے اندر کی باتیں جو تم چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو اللہ کو تو سب معلوم ہے۔ تمہیں یہ ڈر ہے کہ اگر کوئی چھپی بات جو ہم نے چھپا دی ہے ظاہر کر دی جائے صحابہ کے سامنے، تو تم اس بات سے ڈرتے ہو کہ ان کو اللہ تعالیٰ وہ اللہ تعالیٰ کو ثبوت کے طور پر وہ بات پیش کریں گے۔ تمہیں اتنی سمجھ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری کرتوت، تمہاری حالتیں، تمہاری یہ سرگوشیاں سب سن رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے پورے اللہ تعالیٰ کو سب معلوم ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے۔ یعنی کہ یہ بنی اسرائیل کے بارے میں بتائی جا رہی ہے کہ وہ کس طرح خود کو بچانے کے لیے کہتے تھے کہ ان تک ہمارا کوئی ثبوت نہ پہنچے، جبکہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہر چیز کھلی ہوئی ہے۔ اب آگے بنی اسرائیل کے دوسرے گروہ کی بات ہو رہی ہے، یہ پہلا گروہ تھا، ٹھیک ہے، نوٹ کر لیں، یہ پہلا گروہ تھا جو کلام کو سن لینے کے بعد اس میں تحریف کرتا تھا، ٹھیک ہے۔ اب یہ دوسرا گروہ ہے، وَمِنْهُمْ، اور ان میں سے امیون، امی بھی ہیں۔ امی یہ صرف مشرکین عرب نہیں تھے، ہمیں پتہ ہے مشرکین عرب امی تھے، یعنی وہ پڑھے لکھے نہیں تھے زیادہ تر، وہ بس یادداشت ان کی اچھی تھی، یاد کر لیتے تھے۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود امی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں امی کا لقب بھی دیا ہے۔ تو امی یعنی کہ اس قدر انجان جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی ابھی نکلا ہو، یعنی وہ جو کچھ بھی نہ جانتا ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ماں کے پیٹ سے نکلا ہوا بچہ کچھ بھی نہیں جانتا، وہ بالکل بے علم ہوتا ہے۔ تو بنی اسرائیل میں سے بھی وہ امی تھے، مشرکین مکہ کے پاس تو کوئی کتاب نہیں آئی تھی، کوئی نبی نہیں آیا تھا، کوئی پڑھانے والا نہیں آیا تھا، تو وہ امی تھے، بات سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن بنی اسرائیل میں سے بھی امی تھے، امی یعنی کہ جو کچھ بھی نہیں جانتے تھے، لا یعلمون الکتاب، وہ کتاب کو سمجھتے ہی نہیں تھے، الا امانی، جب وہ کتاب کو نہیں سمجھتے تھے تو پھر وہ کس حساب سے فیصلے کرتے تھے؟ ظاہر صحیح راستہ یا غلط راستہ، کوئی تو راستہ ہوگا جس پر وہ عمل کرتے ہوں گے، چلتے ہوں گے، تو الا امانی، دو چیزیں تھیں ان کے پاس، ایک امانی یعنی کہ ان کی اپنی جھوٹی امیدیں، جھوٹی خواہشیں جسے ہم وشفل تھنکنگز کہتے ہیں، اور دوسرا ان کے پاس تھا وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور وہ محض گمان کرتے تھے، یعنی اپنی سوچوں اور اپنے گمانوں کے اعتبار سے چلتے تھے، ان کے پاس صرف گمان تھے، صرف شک تھے، یہ صحیح ہے، ہمارے حساب سے یہ صحیح ہے، جیسے ہم کہتے ہیں میری زندگی میں جو بھی کروں، جیسے کروں، کیا یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے، کہاں لکھا ہوا ہے، بتاؤ مجھے، تم خود بخود ایسے بناتے ہو، یعنی کہ یہ ٹھیک ہے میرے حساب سے، تو اپنی امیدوں اور اپنی گمانوں پر وہ چلتے تھے، انہیں کتاب سے کوئی سروکار نہیں تھا، وہ کتاب سے کوئی بھی ہدایت اخذ نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ امی تھے،
اور آج کے مسلمان کتنے فیصد امی ہیں یہ بھی آپ اندازہ ضرور لگائے گا، کیونکہ یہ باتیں ایسی نہیں ہیں کہ ہم بنی اسرائیل کے بارے میں سن کر کہیں ہے بنی اسرائیل کتنے تو برے تھے، ایسے تھے ویسے تھے۔ یہ بالکل بھی اس طرح نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ ہمیں پہلے ہی پارے میں اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ ہم ان جیسے نہ بن جائیں۔ اگر ان میں سے ایک گروہ ایسا نکلا جس نے کلام کو سن کر اس میں تحریف کر دی، تو ہم میں سے کوئی ایسا گروہ نہ نکلے گا، یقین رکھیے نکلے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں آگاہ کر چکے ہیں کہ اگر بنی اسرائیل کے ایک بدبخت نے اپنی ماں کے ساتھ زنا کی ہوگی تو میری امت میں سے بھی ایک بدبخت ایسا اٹھے گا جو اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے گا۔ ہمیں یہ باتیں اس لیے بتائی گئی ہیں تاکہ ہم ان میں سے نہ ہو جائیں، صحیح ہے؟ تو ایک گروہ ایسا نکلے گا جو اللہ کے کلام کو سن کر اس میں تحریف کرنا شروع کرے گا۔ آج ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کو تبدیل نہیں کر سکتے کیونکہ اس کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے، کیونکہ یہ ہدایت کی آخری کتاب ہے، آخری سورس ہے، لیکن اس کے تراجم اور اس کی تفاسیر میں بہت سی باتیں ادھر ادھر ہو سکتی ہیں، یا بہت سی آیات ایسی بھی ہیں جو آج کل لوگ اپنے مطلب کے حساب سے استعمال کرتے ہیں، اپنی خواہشات کے حساب سے استعمال کرتے ہیں، اپنے آپ کو صحیح کرنے، اپنا جو بھی ان کا موقف ہے اس کو صحیح کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ شاید آپ کو میری یہ باتیں سمجھ میں نہ آ رہی ہوں، یہ شاید آپ بھی رہی ہوں، مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ میں اللہ سے دعا کروں گی کہ جو میں باتیں آپ تک رکھ رہی ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو وہ تجربوں سے سمجھائیں، کیونکہ میرے مشاہدہ تھوڑا بہت اتنا نہیں ہلکا پھلکا ہے کہ واقعتاً اللہ کے کلام کو تبدیل کیا جاتا ہے، اس میں تحریف کی جاتی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا کچھ حصہ ہم سے چھپایا بھی جاتا ہے۔ میں نے بڑے بڑے علماء کی یہ باتیں بھی سنی ہیں اور آپ نے بھی سنی ہوگی، کیونکہ آج کل علماء کو سننا بہت آسان ہو گیا ہے، یا پھر انسٹاگرام پر جو چھوٹی چھوٹی کلپس ہوتی ہیں وہ بھی ہمیں بہت کچھ سکھا دیتی ہیں۔ تو بڑے بڑے علماء سے یہ بھی الفاظ سنے ہیں کہ جب ہم تفسیر کرتے ہیں یا اللہ کے کلام کو واضح کرتے ہیں تو کئی لوگ آ کر کہتے ہیں کہ آپ یہ حصہ نہ پڑھیں، لوگ اس حصے کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، یا یہ حصہ یہ مناسب نہیں ہے اس حصے کو اس طرح سے پریزنٹ کرنا، آپ اس کو چھوڑ دیں۔ بلکہ کسی علماء نے تو ان لوگوں کو یہ بھی جواب دیا ہے کہ چلیں ہائی لائٹر پکڑیں اور آپ جو ہیں مجھے ہائی لائٹ کر کے دیں کہ مجھے کون سی آیت رکھنی ہے اور کون سی آیت نہیں رکھنی، ٹھیک ہے؟ تو یہ سوچنے کا مقام ہے ہم سب کے لیے واقعتاً یہ سوچنے کا مقام ہے کہ کیسے ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کے ساتھ، اللہ کی کتاب کے ساتھ یہ سلوک کر سکتے ہیں۔ ایک تو جو اللہ کے کلام کو جانتے ہیں وہ اپنے مقاصد کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں، اور دوسرے امت کا بہت بڑا حصہ یعنی 50% سے بھی زیادہ بڑا حصہ ایسا ہے جو اس کتاب کو جانتا ہی نہیں ہے، اپنے گمان اور اپنی امیدوں پر بحث چلتا ہے کہ بس جیسی زندگی چل رہی ہے ہماری مرضی ہے، جیسے ہو، کچھ نہیں پتہ اسلام کیا کہتا ہے، اللہ کیا کہتا ہے۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم کس ٹریک پر چل رہے ہیں، ہماری آنے والی نسلیں اور زیادہ تباہی کے قریب ہو جائیں گی اگر ہم نے انہی تمام کاموں کو جاری اور ساری رکھا۔ تو اللہ سے دعا ہے ابھی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں امیین میں سے نہ بتائے۔ اس آیت کی تفسیر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے امی کتاب کو سنتے بھی تھے، اس کو پڑھتے بھی تھے اور اس کو حفظ بھی کرتے تھے، بس اس کو سمجھتے نہیں تھے۔ یہ جو ہے نا لا یعلمون الکتاب، کتاب نہیں جانتے تھے اور مگر صرف امانی اور زن پر چلتے تھے، امیدوں اور گمانوں پر چلتے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کلام کو سنتے بھی تھے، اس کو پڑھتے بھی تھے، اس کو حفظ بھی کر لیا کرتے تھے، لیکن اس کو کچھ سمجھتے نہیں تھے، انہیں یہ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ اس میں اللہ کہہ کیا رہے ہیں۔ اور آج آپ مجھے بتائیں کہ قرآن پاک کا کتنا دور کیا جاتا ہے، کتنے اس کے خطب نکالے جاتے ہیں، کتنے بڑے بڑے حافظ ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن انہیں قرآن کا الف بھی نہیں سمجھ میں آتا کہ اس میں کہا کیا جا رہا ہے۔ تو بہت سوچنے کا مقام ہے یہ ہم مسلمانوں کے لیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح فہم عطا کریں، صحیح سمجھ عطا کریں، اپنے کلام سے جوڑیں اور ہمیں امیدوں اور گمانوں پر نہ چلائیں، بلکہ ہمیں صراط مستقیم عطا کریں، وہ صراط مستقیم جو ہمیں قرآن و سنت سے ملتا ہے۔ آگے ہم انشاءاللہ بنی اسرائیل کے بارے میں یہ سیکھیں گے کہ کس طرح وہ اپنے گمانوں پر چلتے ہیں یا کس طرح وہ کلام میں تبدیلی کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔